अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ लोगों को दीन के अंदर टांग अड़ाने का बड़ा शौक़ होता है। बेशक उनको दीन के बारे में कोई नॉलेज ना हो, लेकिन वो कोशिश करते हैं कि दीन को जो है वो किसी तरह इंसानियत के लिबादे में लपेट लपाट के लोगों को बताएं और कहें कि किस तरह जो है वो बात ऐसे होनी चाहिए थी। चंद टकों के लिए लोग जो हैं वो कहाँ तक पहुँचते हैं। पहले ये वीडियो देखिएगा, फिर उसके बाद जो है इस पर बात करते हैं। खाने पीने की चीजों में क्या हराम है क्या हलाल है, ये बताना सिर्फ अल्लाह और उसके पैगंबरों का हक है। ये सिर्फ उनका हक है और उनका ही इल्म है कि वो ये बता सकें कि फलां चीज हराम है तुम्हारे लिए, फलां चीज हलाल है। ये कुरान मजीद में बहुत वाज़े तौर पर लिख दिया है। अच्छा, अब जिन चीजों को अल्लाह और उसके रसूल ने हराम करार नहीं दिया, उसको कोई दूसरा इंसान उठ के जब हराम करार देता है तो वो दरअसल अल्लाह के मुकाबले में, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में सरकशी पर उतरता है। अल्लाह माफ करे, वो ये कहता है कि गोया कुरान मजीद या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में कोई कमी रह गई थी, वो बताना भूल गए थे। अल्लाह माफ करे, जो ये आके बता रहा है। इतनी बड़ी गुस्ताखी और सरकशी और जहालत है ये। क्या कुरान मजीद में या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी किसी हदीस में क्या हमें ये तालीम दी है कि मुसलमान के अलावा कोई और आदमी हो, किसी दूसरे मजहब का मानने वाला, तुम उससे फल नहीं खरीदोगे, फलों का जूस नहीं पियोगे, फलों का रस नहीं पियोगे? आप मुझे बताइए कि क्या कोई दूसरे फिरका, कोई दूसरा मजहब जो वो तिजारत कर रहे हैं ना, आप उससे खरीद रहे हैं, उसने फलों का आपको जूस निकाल के दे दिया। ये फल किसने बनाए हैं? अल्लाह की पाक ज़ात ने बनाए हैं। उन फलों को पाकीज़ा किसने करार दिया है? अल्लाह ताला ने उन फलों को पाकीज़ा बनाया है। उन फलों से लिया हुआ रस, ज़ाहिर है अल्लाह ताला के पाकीज़ा फलों का वो रस है। उस रस को एक आदमी बेच रहा है, वो हिंदू है, वो सिख है, वो कादियानी है, अहमदी है, वो पारसी है या वो दहरिया है। क्या आप ऐसे शख्स से अल्लाह की बनाई हुई पाकीज़ा वो फल या उसका जूस ना खरीदें? क्या ऐसा अल्लाह ने कहा है? अगर तो कहा है तो बस ठीक है, हुक्म हो गया, खत्म हो गई बात, दूसरी बात नहीं हो सकती इस पर। लेकिन क्या उसने कहा है? जवाब नहीं कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या ऐसी को बात की है? जवाब नहीं कहा। क्या किसी सहाबी ने हमें, जलील बहुत यानी अजीम सहाबी ने क्या हमें कोई इस तरह की बात बताई है? बिल्कुल नहीं कही। जब उन्होंने ये बातें नहीं बताई तो ये कहने वाले कौन है कि फलां आदमी कादियानी है तो मुझसे लिया हुआ हलाल जो वो एक प्रोडक्ट बेच रहा है, आम और उसका जूस, वो लेने से तुम्हारा ईमान खराब हो जाएगा, या मीठा जहर है, ये मीठा जहर लेने से तुम्हारा ईमान खराब हो जाएगा। ये बात कहने वाले अल्लाह और उसके रसूल की हदूद में मुदाखलत कर रहे हैं, खुलेआम कर रहे हैं। ये होता है दीन फरोशी, इसको कहते हैं दीन फरोशी। जी, सुन ली आपने इनकी तमाम बातें, और कह रहे हैं कि कहीं हदीस में कहीं पे भी ये बयान नहीं किया गया कि कुफ़ार जो है उनकी प्रोडक्ट ख़रीदना जो हलाल हो, जो जायज़ हो, वो कहीं पे मना किया गया है। तो देखिए कि दीन का ना हो मालूम होना और दीन के बारे में कम इल्मी जो है वो इंसान को कहाँ तक पहुँचाती है, गुमराही तक पहुँचा देती है। उसकी ये मिसाल आपके सामने नज़र आ रही है। इन साहब ने ये तमाम जो बातें हैं वो कादियानी कंपनी शहज़ान के हक़ में की हैं। अब मुझे नहीं पता कि शहज़ान के क्या इनके साथ जो हैं वो ताल्लुकात हैं या क्या इनका उनके साथ कोई ऐसा रब्ता है, लेकिन इनको देखें कि दीन का पता नहीं है। कादियानी जो है वो आम कुफ़ार में शामिल नहीं है। अब देखिए कि कादियानी कंपनी की मसनूआत को सिर्फ़ इस वजह से नाजायज़ नहीं कहा जा सकता कि वो गैर मुस्लिम कंपनी से तैयार शुदा, बल्कि नाजायज़ होने की असल वजह यह है कि गैर मुस्लिम कंपनी अपनी मसनूआत की आमदनी का एक बहुत बड़ा हिस्सा मखसूस तरीके से एक ख़ास मिशन के तहत इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ इसको नुकसान पहुँचाने के लिए इस्तेमाल करी। शहज़ान फैक्ट्री की मसनूआत की आमदनी का एक बड़ा हिस्सा कादियानियत की तबलीग और मुसलमानों को मुर्तद बनाने और इस्लाम और मुसलमानों को सख्त नुकसान पहुँचाने में सर्फ होता है। और ये तमाम हिस्सा जो है ये अब हमारे सामने है। ये बात कोई खुली हुई नहीं है कि कादियानियों का जो कमाई का 10वां हिस्सा है वो चंदे के तौर पे जाता है। अब देखिएगा कि कहते हैं कि कादियानी जो है वो आम काफिर नहीं बल्कि ज़िंदीक है और अपने आप को गैर मुस्लिम अक़लियत नहीं समझते, बल्कि आलम इस्लाम के मुसलमानों को काफिर कहते हैं। इसलिए इनके साथ तिजारत करना, ख़रीदो फ़रोख्त करना नाजायज़ और हराम है, क्योंकि कादियानी अपनी आमदनी का हिस्सा लोगों को कादियानी बनाने में ख़र्च करते हैं और
پھر اسی طرح ان کے ساتھ جو باقی معاملات ہیں وہ بھی جائز نہیں ہے۔ پھر یہاں پہ ہے کہ شیزان کمپنی یہ قادیانیوں کی جو ہے یہ زندیق ہے، ان کے احکام دوسرے مرتدین سے بھی زیادہ سخت ہے۔ ان کے ساتھ ہر طرح کے معاملات کرنا اور دوستانہ تعلقات قائم کرنا غیرت ایمانیہ کے خلاف ہے، لہٰذا یہ دین اسلام کے دشمن ہے اور حتی الامکان ضرورت شدیدہ کے بغیر ان کی مصنوعات خریدنا جائز نہیں ہے۔ یہ کچھ وہ باتیں ہیں جو میں نے آپ کو بتائی علماء اکرام کی طرف سے۔ اب یہ جو صاحب ہیں یہاں پہ بہت زور و شور سے کہہ رہے ہیں کہ کسی حدیث میں کہیں پہ بھی قرآن میں بھی بیان نہیں کیا گیا، تو دیکھیے گا کہ منافقین جو ہے ان کی مسجد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گرانے کا حکم دیا تھا۔ قادیانی جو ہے وہ منافقین سے بھی زیادہ بڑھ کے زندیق ہیں، جو کہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، وہ کافر سمجھتے ہی نہیں ہے، تو ان کا حکم جو ہے وہ دوسرے کفار کے ساتھ کہاں پہ آ گیا؟ پہلے تھوڑی سی جو ہے وہ تحقیق کیا کریں۔ اور ہمارے جو ایک بہت محترم دوست ہے عرفان محمود برق صاحب، وہ اپنا ایک واقعہ سناتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب وہ قادیانی تھے بچپن سے، تو ان کے دادا کے ایک مسلمان دوست ملنے آئے اور انہوں نے دادا نے ان کو بٹھایا اور کہا کہ جا کے اپنی دادی سے کہو کہ ایک غیر احمدی بندہ مسلمان آیا، اس کے لیے شربت بنا کے بھیجو، اور میرے کان میں آہستہ سے کہا کہ اس کو کہنا کہ وہ خاص چیز بھی بیچ میں ڈالے۔ وہ مختصر میں آپ کو بتا رہی کہ انہوں نے جب کہا کہ میں دادی کے پاس گیا اور اس نے شربت بنا کے دیا، اور جب اس طرف منہ کر کے اس کے اندر تھوک دیا، تو میں نے یہ دیکھا تو مجھے بڑا برا لگا۔ میں نے اپنی دادی سے پوچھا کہ آپ نے کیا کیا ہے، تو اس نے کہا کہ مجھے ڈانٹا کہ تمہیں زیادہ جو ہے اس پہ غصہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ یہ جو مسلمان ہیں یہ ہمیں ہمارے جو دور کے موجودہ دور کے یعنی نبی ہیں مرزا قادیانی کا کہا کہ اس کو نہیں مانتے، اس کی گستاخی کرتے ہیں، اس وجہ سے ہمیں جو ہے یہ ان کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرنا چاہیے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ لا کے وہ شربت اس کو دے دیا۔ تو دیکھیے گا کہ یہ یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ بڑے پھلوں کا جوس نکال کے خالص رس آپ کو دے رہے ہیں۔ مرزا قادیانی جس کو یہ مانتے ہیں، اس نے ساری زندگی 2 نمبری کی تھی، اس کے اندر خیانت اور دھوکہ دہی بھری تھی، اس نے ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈال دیا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شان اقدس میں بے شمار، انبیاء اکرام کی شان اقدس میں بے شمار گستاخیاں کی، اہل بیت کے شان میں اور جو ازواج مطہرات تھیں اور ان کی شان میں حضرت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کی شان میں گستاخیاں کی۔ وہ کہاں سے آپ کو جو ہے وہ اس کے ماننے والے سچی اور کھری چیز آپ کو بنا کے دیں گے؟ یہ تو ان کے حالات ہیں، اور جس چیز کے بارے میں ہم کو نہیں پتہ ہوتا ہم بیٹھ جاتے ہیں اس کی حمایت کرنے۔ اور یہ لبرل جو ہیں، یہ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں یہ دین کے ٹھیکیدار بننے کی کوشش کرتے ہیں، تو برائے مہربانی پہلے تھوڑی سی ریسرچ کر لیا کریں۔ ان صاحب کو مسلمانوں کی جو ہے دین فروشی یاد آ گئی، مگر مرزا قادیانی نے جس طرح دین اسلام کو بیچ کے اپنی دکانداری چمکائی وہ ان کو نظر نہیں آیا۔ میں حیران ہوں کہ یہ جو ہے انہوں نے اپنی شفاعت کل کو قادیانی کمپنی شیزان سے کروانی ہے، یا قادیانیوں سے کروانی ہے، یا مرزا قادیانی کے پاس جانا ہے، یا پھر آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جو ہے وہ کس منہ سے پیش ہوں گے شفاعت کے لیے، جب کہ وکالت جو ہے ان کے گستاخوں کی، ان کے دشمنوں کی کر رہے ہیں۔ میں تو حیران ہوتی ہوں ایسے لوگوں پہ، اور یقیناً یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے کہ ہمارے اندر اس قسم کے لوگ موجود ہیں۔ میں صرف اتنا ہی کہوں گی کہ غالب نے کیا خوب کہا تھا، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔